दोस्तों एक बार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सवाल किया, या अल्लाह, इस छिपकली का कोई फ़ायदा तो नहीं है, फिर तूने छिपकली को क्यों पैदा किया? यानी कि छिपकली को पैदा करने के पीछे तेरी क्या मर्जी है, तेरा क्या मकसद है, और छिपकली को मारना सवाब है या गुनाह है? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ने जो जवाब दिया उसको सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसलिए ये वाक़या आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों अगर हम अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी पर गौर व फिक्र करें तो हमें इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है जो हमें बिल्कुल भी बेफ़ायदा लगती है, या फिर किसी चीज़ से हमें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो हमें ये लगता है कि ये तो बिल्कुल बेकार चीज़ है, इसको अल्लाह ताला ने क्यों पैदा फरमाया। मगर याद रखें दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस कायनात की कोई भी ऐसी चीज़ बिना किसी मकसद या बेकार में पैदा नहीं फरमाया। इस बात को हम इंसान कभी जान ही नहीं सकते हैं कि अल्लाह ताला ने किस चीज़ को क्यों पैदा फरमाया है। दोस्तों अल्लाह पाक हर चीज़ के बारे में बेहतर जानने वाला है। इसी तरह से अल्लाह ने कोई भी मखलूक बेमकसद, बेकार और बेफ़ायदा पैदा नहीं किया है, चाहे वो कोई भी मखलूक क्यों ना हो, चाहे वो इंसान हो, शैतान हो या जिन्नात हो, या फिर इस दुनिया के छोटे मोटे कीड़े मकोड़े ही क्यों ना हो। हर चीज़ को अल्लाह ताला ने मकसद के साथ पैदा फरमाया है। इसीलिए किसी को ये बिल्कुल भी हक़ नहीं है कि वो अल्लाह की बनाई हुई तख्लीक पर एतराज़ करे, अल्लाह की पैदा की गई किसी चीज़ पर नाराज़गी का इजहार करे, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी तख्लीक के फ़ायदे से खूब अच्छी तरह से वाकिफ़ है। चाहे कोई भी चीज़ हमें कितनी भी छोटी और बेकार क्यों ना लगती हो। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बातें किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बात किया करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमत और शिफ़क़त अता फरमाई जो इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत है और सही तरीक़े से ज़िंदगी जीने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसी तरह से एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की पहाड़ी पर अल्लाह से हम कलाम होने के लिए गए। कोहे तूर पर जाकर आप अलैहिस्सलाम एक दरख्त के नीचे खड़े होकर अल्लाह से बात करने लगे। उस दरख्त के ऊपर एक छिपकली थी जिसने आप पर पेशाब कर दिया। उसके छींटे आकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कपड़ों पर गिर गई। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम को उस छिपकली पर बहुत गुस्सा आया और आपने फ़ौरन अल्लाह की बारगाह में ये सवाल कर दिया। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, या अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया है? इसको पैदा करने में तो तुझे कोई फ़ायदा ही नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ऐ मूसा, ये छिपकली भी पिछले 30 सालों से मुझसे यही सवाल कर रही है। ये छिपकली मुझसे पूछ रही है कि ऐ अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा किया है? मुझे तो मूसा का कोई भी फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है। छिपकली ये सवाल इसलिए कर रही थी क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उस छिपकली को ना तो कोई दावत देनी थी, ना तो तबलीग करनी थी, ना तो उसको कोई खाना पानी देना था। इसलिए उस छिपकली को उनका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था। उसके बाद अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ मूसा, 30 सालों से ये छिपकली मुझसे यही सवाल कर रही है कि अल्लाह, तूने मूसा को क्यों पैदा फरमाया? और ऐ मूसा, आज तू मुझसे ये पूछ रहा है कि अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया है? ऐ मूसा, ये मैं ही जानता हूँ कि मैंने इस छिपकली को किस मकसद के लिए पैदा किया है और मूसा को किस हिकमत के साथ में पैदा फरमाया है। दोस्तों आगे अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, याद रखना, अल्लाह ने छोटे मोटे कीड़े मकोड़े पैदा किए हैं और छोटे मोटे जानवर भी पैदा किए हैं। सबकी अलग अलग हिकमत और सबका अलग अलग मकसद है। दोस्तों हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में ही एक बनी इसराइल की औरत आपकी बारगाह में आई और सवाल करने लगी, ऐ मूसा, अल्लाह ने छिपकली को क्यों पैदा किया है?
یہ تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، دکھنے میں بھی کتنی بدصورت لگتی ہے، اس کی شکل صورت بھی ایسی ہے کہ اس کو دیکھنے سے ڈر لگے۔ یہ چھپکلی تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، پھر اللہ نے اس کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، یہ چھپکلی بھی اللہ سے یہی سوال کر رہی ہے، اے اللہ، تو نے اس انسان کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ ناشکر، یہ بے صبری، لڑنے اور جھگڑنے والا، اس زمین پر فساد کرنے والا، ایک دوسرے سے نفرت کرنے والا، اس کی تخلیق سے تم کو کیا فائدہ ہے؟ چھپکلی کا یہ سوال سن کر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، میں اپنی تخلیق اور فائدے سے زیادہ واقف ہوں، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اگر کسی کی مخلوق کی پیدائش ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہے تو پھر بھی ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے دوستو، ایک شخص ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور ادب کے ساتھ عرض کرنے لگا، یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چھپکلی کو مارنا گناہ کا کام ہے یا ثواب کا کام ہے؟ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اس زمین پر کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو انسانوں سے ناخوش ہے، اور وہ شیطان سے وعدہ کیے ہیں کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان پہنچائیں گے۔ انہی میں سے ایک ہے چھپکلی، اور اس سے جڑے کچھ اور بھی مخلوقات ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہ چھپکلی شروع سے ہی انسانوں کی دشمن رہی ہے، اسی لیے اس کو مارنا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے۔ یہ سن کر اس شخص نے کہا، یا علی، آپ نے فرمایا کہ چھپکلی اور اس سے جڑی کچھ مخلوقات نے انسانوں کے ساتھ میں دشمنی کی ہے اور شیطان کی بات مانتے ہیں، یا علی، یہ کب اور کیسے ہوا؟ اتنا سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، حضرت آدم علیہ السلام کی دنیا میں آنے سے لاکھوں سال پہلے اس زمین پر چھپکلی کا خاندان بڑی تعداد میں پھیلا ہوا تھا، اور دھیرے دھیرے اس کا خاندان بہت بڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے اس زمین کو جہنم کی طرح بنا دیا تھا۔ اس وقت اس چھپکلی کے خاندان نے اس زمین پر بہت زیادہ ظلم کیے۔ یہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر اپنا عذاب نازل کر دیا اور اس کے نسل کو ختم کر دیا، مگر اس وقت میں کچھ چھپکلی جو بہت چھوٹی تھی جو بچ گئی، اور وہ اس زمین کے غار اور پانی میں جا کر چھپ گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، وہ بچی ہوئی چھپکلی بغض اور حسد کی وجہ سے بڑھتی رہی، یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا۔ اس وقت شیطان نے اس مخلوق کے وجود میں یہ بات ڈال دی کہ تمہاری نسل کو اسی آدم کے لیے ختم کیا گیا تھا، بس تبھی سے اس نسل کی مخلوقات انسانوں سے نفرت کرنے لگی ہے، اور تبھی سے اس کوشش میں لگی ہوئی رہتی ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچاتی رہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہ واحد مخلوق ایسی ہے، جب نمرود نے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو ہر جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر یہ چھپکلی خوش ہو کر اس آگ کو بھڑکا رہی تھی تاکہ وہ نقصان پہنچے، اور تبھی سے اس کو مارنا یا اپنے گھر سے بھگا دینا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے، بلکہ ایسا کرنے میں اللہ نے ثواب رکھا ہے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کریں۔ تو دوستو، ہمیں دیجیے اجازت، پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔